अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। बहुत सारी दुआएँ आपके साथ हैं, आपके साथ हमारी हमेशा दुआएँ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें। आपसे गुज़ारिश करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर किया करें। हाँ, और पाकिस्तान ज़िंदाबाद, हमेशा ज़िंदाबाद, सलामत रहे और ता क़यामत रहे। आज का वीलॉग जो है वो काफ़ी, क्योंकि ज़ाहिर है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है जो काफ़ी सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस है। इससे पहले इस तरह की कभी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की गई। ख़ास तौर पर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म जिसको फिर सिक्योरिटी रिस्क करार दे दिया गया है। तो लग ये रहा है कि इमरान खान साहब के लिए जो स्पेस है वो ख़त्म हो गई है। क्योंकि जो मौजूदा सिस्टम है, अब ज़ाहिर है मौजूदा सिस्टम जो है वो फील्ड मार्शल सैयद हाफ़िज़ मुनीर साहब हैं। वो 5 साल के लिए दोबारा जो है वो 5 साल के लिए आगे सर्व करेंगे और इमरान खान साहब जिस तरह उनके साथ या जो इमरान खान साहब और उनका जो आपस में एक चल रहा है, आपस में कहा जाएगा, ज़ाहिर है आमने-सामने जो हो गए हैं, तो मुझे लगता ये है कि इमरान खान साहब अपने लिए स्पेस जो है वो ख़त्म कर चुके हैं। पाक फ़ौज के तर्जुमान ने जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस बताई है, उसमें लग ये रहा था कि रियासत वाक़ई अब हार्ड होने जा रही है और अगर आप इंतशार फैलाएँगे, तो आपके लिए कोई जगह नहीं बचेगी। अहमद शरीफ साहब ने कहा कि रियासत से बढ़कर कुछ नहीं है। एक शख्स की ख्वाहिशात इतनी बढ़ चुकी है, वो कहता है, "मैं नहीं तो कुछ भी नहीं" और ये बात खान साहब बहुत दफ़ा कह चुके हैं। अहमद शरीफ चौधरी साहब जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उन्होंने कहा कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की तैनाती पर सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ, सब खुश हैं और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के हेड क्वार्टर का आगाज़ हो चुका है। चीफ ऑफ डिफेंस हेड क्वार्टर की बहुत अरसे से ज़रूरत थी, जो कि अब मौजूदा हुकूमत ने पूरी कर दी गई है। डीजीआईएसपीआर ने कहा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद अंदरूनी तौर पर मौजूद नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट है। अब ये ज़ाहिर है उन्होंने इमरान खान का नाम लिए बगैर कहा है कि इमरान खान साहब जो हैं वो नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट हैं। रियासत पाकिस्तान से बढ़कर कुछ नहीं है। इसकी ज़ात और ख्वाहिशें इस हद तक बढ़ चुकी हैं। वो ये समझता है कि मैं अगर नहीं हूँ, तो कुछ भी नहीं है और अब वो शख्स अब नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट बन चुका है और साथ में ये भी कहा कि बैरूनी ताकतों के साथ मिलकर काम कर रहा है। उन्होंने किसी एक जगह पे भी इमरान खान का नाम नहीं लिया, लेकिन उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का 90% जो हिस्सा था, वो इमरान खान के बारे में ही बात की उन्होंने। हम उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज हैं, किसी सियासी सोच की अक्कास नहीं है। अगर कोई शख्स सोच के तहत पाकिस्तान की फ़ौज पर हमलावर होता है, तो हम जवाब देंगे। हम पाकिस्तान की सियासी लीडरशिप का एहतराम करते हैं, मगर फ़ौज को अपनी सियासत से दूर रखें। किसी को इजाज़त नहीं देंगे कि वो पाकिस्तान की अफ़वाज और अवाम के बीच में दरारें डाले। उनका कहना था कि हम एलीट क्लास से नहीं आए, कि मतलब हम अमीर घरानों से नहीं है, मिडिल क्लास से आते हैं या लोअर क्लास से आते हैं। कोई आर्म्ड फोर्सेस इसकी लीडरशिप पर हमला करेगा तो ये हम किसी भी तरह से बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम सियासी शख्सियात और सियासी जमातों की इज्जत करते हैं। आप अपनी सियासत करें और फौज को इससे दूर रखें। डीजीआईएसपीआर ने कहा कि इस फौज के बारे में किसी की तामीरी राय या ऑब्जर्वेशन हो सकती है। फौज के खिलाफ अवाम को भड़काने की इजाजत नहीं देंगे। जो अपनी फौज या इसकी लीडरशिप पर हमला करता है, तो क्या वो किसी और फौज के लिए इस मुल्क में जगह पैदा कर रहा है। इस शख्स से जब कोई मिले तो ये रियासत पाकिस्तान और फौज के खिलाफ बयानियां देता है। ये शख्स आइन और कानून और रूल्स को बलाए ताक रख कर बयानियां बनाता है। फिर इमरान खान की बात की है कि ये मतलब इसमें तो खैर कोई शक नहीं है, इमरान खान साहब बयानियां बनाने के मास्टर हैं और वो फौज के खिलाफ, अच्छा वो जहनी दिमागी तौर पर फौज के खिलाफ ही थे। जब उन्होंने सियासी पार्टी की बुनियाद रखी थी तब भी फौज के खिलाफ थे। प्राइवेट महफिलों में इमरान खान साहब जो किया करते थे वो आपके सामने है। फिर खैर फौज ही के अंदर से कुछ उनको मतलब ऐसे हमदर्द मिले जो उन्होंने इमरान खान साहब को जरा माइल्ड किया, सॉफ्ट किया फौज के हवाले से और फिर वो उनको लेके भी आए। आपको पता है कि इसी जगह पे जहाँ पे आज अहमद शरीफ साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, 8-10 साल पहले यहीं पे खड़े होकर एक दूसरे साहब इमरान खान ही आखिरी चॉइस थे पाकिस्तान की, वो हमें बताया करते थे। तो लेकिन अब इमरान खान साहब जो हैं वो साइड बदल चुके हैं और फौज भी साइड बदल चुकी है। उन्होंने कहा यही फौज ख्वारजी दहशतगर्दों और अवाम के दरमियान खड़ी है। हर मुल्क में एक फौज होती है। ये कौन सा आइन और कानून है जिसके तहत आप मुजरम से मिलते हैं और वो मुजरम फौज और इसकी लीडरशिप के खिलाफ बयानियां बनाता है और मिलने वाला बाहर आकर वो बयानियां जो है बनाता है। तरसीलात बंद कर दी तो पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा। फिर कहता है कि इसकी लीडरशिप को टारगेट करें जो बनियानिल मरसूस में 8 गुना ज्यादा मजबूत फौज के सामने खड़ी हुई है। इनकी पार्टी से पूछे तो कहते हैं हमें नहीं पता बयानिया कहां से आता है। डीजीआईएसपीआर ने आर्टिकल 19 के तहत आज़ादी इज़हार राय की इजाज़त है, मगर इसकी कुछ लिमिट्स भी होती हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आप
जो मर्ज़ी कर लें और जहाँ से मर्ज़ी पकड़ के जिसको मर्ज़ी उड़ा के रख दें। आर्टिकल 19 आपको मुल्क, रियासत और कौमी सलामती के खिलाफ बात करने की इजाज़त नहीं देता। असल बयानिया इस ज़हनी मरीज़ ने ट्वीट करके दिया और भारतीय मीडिया को फिर इन ट्वीट्स को, बयानिए को चलाने ज़ाहिर है इमरान खान साहब की तरफ से ये सारा कुछ हुआ हुआ फिर उसके बाद जो भारतीय मीडिया ने किया, वो भी मैंने और आपने देखा। न सिर्फ़ सोशल मीडिया अकाउंट्स बल्कि भारतीय मीडिया भी इनको चलाता है। उज़मा खान साहबा भारतीय मीडिया पर बैठकर पीटीआई को हमला करने का कह रही हैं और कितनी खुशी के साथ इंडियन मीडिया आपके आर्मी चीफ के बारे में खबरें बयान कर रहा है। अच्छा वो ठीक है, वो इसमें कोई शक नहीं है। उज़मा खान साहबा ने इंडियन चैनल पर बैठकर कहा था कि इमरान खान को कुछ करने के बारे में सोचा, तो पख्तून जो हैं वो हमला कर देंगे और कोई भी नहीं बचेगा। तो ये बातें जब इंडियन मीडिया पर आप बैठ कर करेंगे तो फिर ज़ाहिर है आपके अ, आपके मुल्क में तो गुस्सा पाया जाएगा और उज़मा खान साहिबा को मेरे ख्याल में ये नहीं करना चाहिए था। उन्होंने कहा कि इस इंडियन मीडिया पर देखें कैसे जंप करता है। फिर ट्रोल अकाउंट आते हैं जो सारे बाहर बैठे हैं। एक तरतीब और तवातर के साथ ट्वीट के बाद अकाउंट्स आते हैं, कुछ बाहर के अकाउंट्स भी इसमें शामिल हो जाते हैं। उन्होंने वो सारी एक तरतीब दिखाई कि सबसे पहले इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट आता है, फिर उसके ऊपर ये मतलब कैसे इसको काउंटर करते हैं, कैसे इसको लेके चलते हैं, इसको रीट्वीट करते हैं और फिर ये भारत और फिर अफ़गानिस्तान और फिर पूरी दुनिया में बैठे हुए जो इनके यूट्यूब पर हैं, जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, वो किस तरह उस पर टूट पड़ते हैं। इनका कहना था कि अफ़गान सोशल मीडिया भी पीछे नहीं रहता, वो भी लगा हुआ है। इसके बाद इंटरनेशनल मीडिया भी आ जाता है। 2-3 दिन पुरानी एक और मिसाल देता हूँ। वो कहता है कि मेरी पार्टी का जो बंदा एनडीओ में गया है, वो गद्दार है। वो गद्दार है। इसकी मंतक पर जाएँ तो वो कह रहा है जो भी आईएसपीआर जाएगा, वो गद्दार है। असल में ये जो जो पिछले दिनों एक एनडीओ का एक जो एक कोर्स होता है, वो जो करवाया जाता है, एक इन्फॉर्मेशन का होता है 5 वीक का। उसमें कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी गए। तो इमरान खान साहब ने कहा कि यहाँ इनके साथ हमारी लड़ाई चल रही है और आप जाकर इनके साथ बैठ रहे हैं, तो वो गद्दार हैं जो किसी भी जगह पे फौज के साथ बैठते हैं। तर्जमान पाक फौज ने कहा तुम हो कौन और किसकी जुबान बोल रहे हो? तुम समझते क्या हो अपने आप को? ज़हनी मरीज़ बीमारी की अलामात आपने पहले भी देखी होंगी और 9 मई को जीएच के ऊपर हमला नहीं कराया। ये समझता है कि पाक फ़ौज में जो बंदा है वो गद्दार है, वो समझता है इसको सारा इल्म है, बाकी सब गलत है और इसी सियासत की तारीफ में ये अगर इक़्तिदार में हो तो जमहूरियत नहीं तो आमरीयत है। मतलब ये खुद अगर है तो जमहूरियत है और अगर ये इक़्तिदार में नहीं है तो फिर आमरीयत है। तुम कुछ लोगों को वक़्त के लिए बेवकूफ़ बना सकते हो। ट्वीट में शेख मुजीबुर रहमान की बार-बार मिसालें देता है और उसको अपना रोल मॉडल बना के देता है, जो कि पाकिस्तान का गद्दार है। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने कहा कि तुम्हारे पास एक सूबे में हुकूमत है, इसके बारे में बात क्यों नहीं करते? पाकिस्तान के इतने इश्यूज़ हैं, इन पर बात क्यों नहीं करते? हम बार-बार कह रहे हैं, हमसे दूर रहो। इनका कहना था कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के नोटिफिकेशन पर प्रोपेगेंडा किया गया। सीडीएफ के नोटिफिकेशन पर झूठ का एक सैलाब आया। क्या ये आज़ादी राय है? ये कौन-सी सियासत है? असल इश्यूज़ पर कोई बात करे। फौज की एक-एक खबर को लेकर प्रोपेगेंडा किया गया। पता नहीं कौन इनसे इनके ज़हनों में कहाँ से ये ख़्याल आते हैं। ये चाहते हैं कि इन खारजियों से बात करें, जो हमारे बच्चों के कत्ल में मुलव्वस हैं। जो डीजीआईएसपीआर ने कहा कि उन्होंने 3 दिन पहले अपना बयानिया दोहराया, खारजियों से बात करें। बयानिया दिया गया, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन ना करें, खारजियों से बातचीत करें, इन खारजियों से बातचीत करें, जो हमारे बच्चों को, सिपाहियों को सुबह-शाम शहीद कर रहे हैं। डीजीआईएसपी ने कहा कि ज़हनी मरीज की मंतक के मुताबिक जब भारत ने हमला किया, ये होता तो कशकोल लेकर चल पड़ता, आओ बात करते हैं। ये कहता खारजियों का पेशावर में दफ्तर खोलें। इस बातचीत का बुखार तो इनको बहुत पहले से था। लोगों को ऑपरेशन के खिलाफ खड़े करने होने के लिए उकसाता है। अवाम से कहता है कि हंगामे करो, हमें क्लियर करो। इसकी सियासत या इसकी ज़ात रियासत से बढ़कर नहीं है। ये एक ज़हनी मर्ज़ है और ये एक टेरियर क्राइम नेक्सिस है। ये जो मंशियात, नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ, अगवा बरतरान और बेतहाशा चीज़ें इसमें शामिल हैं, जिसके साथ लेकर ये चलते हैं। इनका कहना था कि इस रियासत के अलावा ना हमारी कोई पहचान है, ना औकात है, ना सियासत है। इसमें एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक ट्रस्ट है जो पॉलिटिकल टेरर क्राइम नेक्स्ट के खिलाफ खड़ा होगा, तो ये हमला करा देंगे। कोई ये बात ना करे कि तुम 12-13 साल से हुकूमत कर रहे हो, तुम्हारी कारकर्दगी क्या है? डीजीआईएसपीआर ने कहा हमें रोज़े रोज़े रोशन की तरह आया है कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, कौन करा रहा है। झूठ और फ़रेब का ये कारोबार नहीं चलेगा, इसकी इजाज़त नहीं दी जाएगी। हमने इस रियासत के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है और अगर कोई समझता है इसकी ज़ात मुल्क के रियासत से बड़ी है, तो वो गलत समझता है। तर्जमान पाक फ़ौज ने कहा कि हम हक पर हैं, हक पर रहेंगे। ये सुबह उठते हैं, फ़ौज से मुतल्लक बात करते हैं। इनको एक मेंटल एक्टिव सिस्टम रखा जा रहा है, जहाँ इनकी पूरी सियासत
فوج کے گرد گھومتی ہے۔ یہ تو کہتے ہیں کہ فوج نہیں لڑ سکتی، لیکن فوج نے لڑ کر دکھایا۔ انہوں نے یہی بتایا تھا کہ ملک ڈیفالٹ کر رہا ہے، لیکن کیا ملک ڈیفالٹ کر گیا؟ انہوں نے کہا کہ فوج سیاست کرتی ہے، لڑ نہیں سکتی، لیکن فوج نے لڑ کر دکھایا اور پوری دنیا نے دیکھا۔ ایک سوال بھی کیا گیا حسن ایوب خان صاحب کی طرف سے کہ انہوں نے کہا جی کہ فوج جو ہے مسجدوں میں کتے باندھتی ہے، تو اس پر انہوں نے ایک لمبا چوڑا جواب دیا اور اینڈ میں جو انہوں نے کہا اگر کتا کوئی بھونک رہا ہے تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ کتے اکثر بھونکتے رہتے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ کتا بھونک رہا ہے، اس بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ریاست ہم سے برتر ہے، ہم سیاستدان نہیں ہیں، حکومت وقت سپریم ہے، ریاست فوج نہیں ہے۔ حکومت ریاست ہوتی ہے، فوج ایک ادارہ ہے، جب تک پاکستان ہے تا پاکستان تا ابد رہے گا، پاکستان کی فوج رہے گی۔ ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ صبح سے شام تک کیا جنون ہے، فوج اس کے لوگ گروپ 3 دن پہلے بیماری کا بہانیہ بنایا جا رہا تھا، روزے روشن کی طرح یا ہے، ہم یہی کہیں گے، ہم کہیں نہیں جا رہے، ہم یہیں رہے گی، پاکستان کی فوج رہے گی اور یہ اپنی سیاست میں ہم سے عوام میں فرق نہیں ڈال سکتے۔ یہ جو کتے والی بات ہے، اس پہ ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ سہیل افریدی کو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کتا کہا ہے۔ میرے خیال میں وہ سوال اگر آپ دیکھ لیں جو حسن ایوب صاحب نے کیا تھا، میں نے بھی ٹویٹ کیا، اس میں انہوں نے کسی کا نام نہیں لیا، تو ظاہر ہے جو ریاست کے خلاف چیزیں کر رہے ہیں، ریاست کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، ریاست کے خلاف بول رہے ہیں، ریاست کے خلاف پروپوگنڈا کر رہے ہیں، تو حسن ایوب نے ان کے بارے میں سوال کیا کہ وہ فوج کے بارے میں یہ چیزیں کہتے ہیں، تو انہوں نے ایک پوری تفصیل بتائی اور اس تفصیل بتانے کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کتے جو ہیں وہ بھونکتے رہتے ہیں، آپ اپنا سفر جاری رکھیں، ان سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اگر اس کو آپ نے پشتونوں سے ملانا ہے اور اب سمجھتے ہیں کہ انہوں نے سہیل افریدی کو، اور پھر سہیل افریدی جو ہے وہ قبائلی ہے اور پھر سہیل افریدی جو پشتون ہے، تو یہ پشتونوں کی توہین کر دی گئی ہے یا پشتونوں کو کتا کہا گیا، تو میرے خیال میں یہ پشتونوں کو ہرگز نہیں کہا گیا۔ ڈی جی ایس پی آر نے بڑے واضح الفاظ میں کہا، یہ ان لوگوں کو کہا ہے جو ریاست کے خلاف سازش کرتے ہیں، جو ریاست کے خلاف بولتے ہیں، جو ریاست کے خلاف صبح شام کہیں نہ کہیں سے بھارت، اسرائیل یا پھر دوسرے ممالک کی مدد کر رہے ہوتے ہیں۔ میرے خیال میں ان کے بارے میں کہا گیا، تو پشتونوں کو اس میں غصہ کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، اگر کوئی پشتونوں میں سے ایسا کر رہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس بات کو ٹھیک سمجھ رہا ہو، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ یہ کسی بھی طرح سے پختونوں کے بارے میں یہ بات کی گئی ہے۔ ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، بتایا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے بعض رہنما جو کی جانب سے عمران خان سے فوج کی لیڈرشپ پر اس طرح تنقید کرنے پر الگ مشاورت شروع ہو چکی ہے۔ کئی رہنماؤں کا عمران خان کے بیانیے سے لا تلگی کا اعلان کرنے کا امکان ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان حد سے زیادہ آگے بڑھ رہے ہیں، عمران خان کو یہ نہیں کرنا چاہیے۔ اس سے پہلے 9 مئی پر بھی بہت سارے عمران خان کے لوگ جو ہیں وہ عمران خان کو چھوڑ گئے تھے، اور وجہ اس وقت بھی یہی تھی کہ 9 مئی کر کے عمران خان نے یہ ثابت کیا تھا، یا عمران خان صاحب کے بارے میں یہ اس وقت سوچا جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب ڈائریکٹ فوج سے لڑ رہے ہیں، جو کسی بھی طرح سے نہیں مناسب، اور بہت سارے لوگ پاکستان تحریک انصاف کے اس وقت عمران خان کو چھوڑ گئے تھے، اور آج عمران خان صاحب فوج کے خلاف جو بیانیاں بنا رہے ہیں، جس طرح وہ فیلڈ مارشل کے خلاف اور ادارے کے خلاف بات کر رہے ہیں، لگتا یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ان کو دوبارہ چھوڑ جائیں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا طاہر نے کہا ہے کہ ان کو اب جیل میں ملاقات کی اجازت نہیں ہے، مجمع اکٹھا نہیں کر سکیں گے۔ انہوں نے کہہ دیا کہ وقت گزر گیا، اب عمران خان جیسے شخص سے بات بالکل نہیں ہوگی، کوئی معافی نہیں ہوگی۔ پی ٹی آئی عمران خان کے بغیر پارلیمنٹ آئے گی، معافی مانگے گی، شرمندگی کا اظہار کرے تو بات ہو سکتی ہے، یعنی ریاست نے بھی اب لکیر کھینچ دی ہے۔ عطا طاہر کا کہنا تھا کہ 9 مئی کو فوج کی تنصیبات پر حملے کیے گئے، جو کام دشمن بھی نہیں کرتا وہ پی ٹی آئی نے کیے۔ بانی پی ٹی آئی پاکستان کی سالمیت کے لیے خطرہ ہے، بانی پی ٹی آئی کو اپنا سیاسی مستقبل نظر نہیں آ رہا، اس لیے وہ ایسا بیانیہ بنا رہے ہیں۔ مذہبی اسکالر جو انجینئر محمد علی مرزا، ان کو اڈیالہ جیل سے رہا کر دیا گیا، وہ بھی عمران خان صاحب کو نہیں سمجھا پائے۔ 2 روز قبل لاہور ہائی کورٹ کے بینچ نے انجینئر محمد علی مرزا کی ضمانت منظور کر لی۔ انجینئر محمد علی مرزا کے خلاف جہلم میں توہین مذہب کا مقدمہ درج تھا۔ انجینئر محمد علی مرزا نے توہین مذہب کے مقدمے میں ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ سے رجوع کیا تھا۔ 3 دسمبر بدھ کو روز انجینئر محمد علی مرزا کی درخواست پر سماعت جسٹس صداقت علی نے کی۔ درخواست ضمانت پر انجینئر محمد علی مرزا کے وکیل طاہر ایوبی نے دلائل دیے۔ عدالت نے دلائل سننے کے بعد انجینئر محمد علی مرزا کی درخواست پر ضمانت منظور کر کے انہیں رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے، اور عدالت نے انجینئر محمد علی مرزا کو 5-5 لاکھ کے 2 ضمانتی مچلکے جمع کروانے کا حکم دیا ہے۔ اور جو انجینئر صاحب ہیں وہ آپ کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب کو تو میرے خیال میں وہ بڑا صحیح لفظوں میں ٹف ٹائم دیتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف والوں کو ٹف ٹائم دیتے ہیں، تو پاکستان تحریک انصاف والوں کو ایک دفعہ پھر میرے خیال میں سوچ لینا چاہیے کہ انجینئر صاحب آ رہے ہیں، اور اگر انجینئر صاحب آ رہے ہیں تو پھر وہ بھی سخت ٹائم دینے کے لیے آ رہے ہیں۔ جو ایک چیز بہت ہی زیادہ نوٹ کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو ان دنوں میں
پاکستان میں خاص طور پہ لاہور میں جو آپ کی اسموگ ہوتی تھی اس کی حالت بہت بری ہوتی تھی۔ 50% سے زیادہ جو ہے وہ آپ کو اس وقت بہتر نظر آ رہی ہے۔ لوگ جو ہیں وہ یہ اس وقت سوشل میڈیا پہ اگر آپ دیکھیں تو بہت ساری جگہوں سے آپ کو یہ رپورٹس مل رہی ہیں، بہت ساری جگہوں سے لوگ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس دفعہ مریم نواز کی حکومت میں مریم نواز کی ویژن کے مطابق آف کورس اس کو مریم اورنگزیب صاحبہ دیکھ رہی ہیں کہ اسموگ کے حالات بہت بہتر ہیں۔ پہلے جیسا ایسے جب جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ ہر چیز نظر آنا بند ہو جاتی تھی، ایسا نہیں ہے۔ اب چیزیں کافی زیادہ جو ہے وہ دیکھی جا سکتی ہیں، اور آپ کو جو سانس لینے کا پرابلم یا آپ کے جو دوسرے مسائل تھے وہ بالکل ہیں لیکن بہت کم ہے۔ چیزیں بہت بہتری کی طرف ہے، اور جہاں جہاں پہ زیادہ اسموک پڑتی ہے وہاں وہاں پہ جو وہ حکومت اپنی مشینیں لے کر اس علاقے کو زیادہ ٹارگٹ کرتی ہے، اور پھر یہ جو بھٹے وغیرہ تھے ان کو بھی کافی کنٹرول کیا گیا، چالان کیے گئے ہیں، بند کیے گئے ہیں۔ وہ جو رکشے تھے، وہ جو گاڑیاں تھی جن سے بہت زیادہ دھواں نکلتی تھی، اور وہ جو چمنیاں تھی جہاں پہ کوئی فیکٹریاں یا ایسی، اس پہ بھی بہت زیادہ سختی کی گئی تھی۔ تو یہ وہ وجہ بنی ہے کہ 2 سال کے اندر میں نے آپ کو پچھلے ویلوگ میں بتایا تھا کہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے 2023 فروری میں اپنا آفس سنبھالا تھا، پہلی میٹنگ فروری 2023 میں کی تھی، اور ابھی 2 سال مکمل نہیں ہوئے اور 2 سال کے بعد فضا بہتر ہونی شروع ہو گئی ہے۔ تو مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہیں میرے خیال میں وہ شاباش کی حقدار ہیں کہ انہوں نے اپنی اپنی لیڈر مریم نواز صاحبہ کے ویژن کے مطابق کام شروع کیا، اور الحمدللہ آج وہ بہت آگے تک چلی گئی ہیں۔ اور اگر اسی طرح 5 سال تک ان کو مزید جو ان کے 3 سال مزید ہیں، 5 سال کے بعد الیکشن ہے، انشاءاللہ تعالی لاہور اور اس کے گرد و نواح میں اور پنجاب میں آپ کسانوں کو سمجھا چکے ہوں گے کہ وہ اپنی باقیات کو نہ جلائیں۔ آپ صنعت کاروں کو سمجھا چکے ہوں گے جو آپ کی چمنیاں دھواں چھوڑتی ہیں، خدا را آپ اس کو کنٹرول کر لیں۔ آپ اپنی جو پبلک ٹرانسپورٹ کے علاوہ بہت ساری دوسری ٹرانسپورٹ ہے اس کو بھی الیکٹرک پہ لے کے ہوں گے تو یہ خود بخود چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ گل رہ گئی ہندوستان دی، تو وہ ہندوستان دا پرابلم ہے، وہ بھی ٹھیک کرنا، پھر وڈی واڑ لا دیاں گے، ادھروں ہوا بھی ادھر نہیں آئے گی۔ اللہ سلامت رکھے، خوش رکھے تانوں، صحت کاملہ دے۔ میری بہت ساری دعاواں تہاڈے نال نے، سلامت رہو، خوش رہو۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، خاص طور پر ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس ہے اس پہ ضرور بات کیجیے گا۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔